हेलो दोस्तों एंड वेलकम कहते हैं टेक्निकल एमएसटी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं डेटा स्क्वेयर करने की, प्रोटेक्ट करने की। आपने किसी फोल्डर या किसी पार्टीशन या किसी डेस्क या किसी कार्ड यूएसबी किसी भी चीज़ सीडी को किसी भी चीज़ को अगर आपने प्रोटेक्ट करना है, पासवर्ड लगाना है, इसको डेटा स्क्वेयर करना है, कोई उसको एक्सेस ना कर सके, तो इस पर हम बात करने जा रहे हैं और आपको इसकी सॉफ्टवेयर बताएंगे जो कि आम तौर पर अगर विंडो की अपना अगर जो सेटिंग है तो उसमें भी एक है जिसका नाम बिट लॉकर है। लेकिन वो अगर विंडो चेंज हो गई तो बिट लॉकर में जो डेटा आपने स्क्वेयर किया है वो डी जो भी आपने पार्टीशन उसमें फोल्डर तो नहीं होता स्क्वायर, लेकिन पार्टीशन हो सकता है। तो आपने जो स्क्वायर किया है वो विंडो चेंज करने के साथ उड़ सकता है, चांसेस हैं। लेकिन मैं आपको एक ऐसी सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जो कि विंडो करप्ट हो जाए, चेंज हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन वो सॉफ्टवेयर में जो डेटा है वो सेव रहेगा और हमेशा रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जो सॉफ्टवेयर मैं आपको बताने वाला हूँ वो है फोल्डर लॉक, और इसका आइकन आपने सामने डेस्कटॉप पर देख सकते हैं। ये लैपटॉप कंप्यूटर यूज़र के लिए है, मोबाइल में ये सॉफ्टवेयर नहीं चलती। तो इसका आपके पास मेरे पास इसकी कीज भी पड़ी हुई हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर आपने की यहाँ पर पेस्ट कर देनी है दोनों और सबमिट कर देनी है, तो आप इसके साथ रजिस्टर हो जाएंगे। रजिस्टर करने के बाद फुल वर्जन आपके पास ये ट्रेल 7.5 का वर्जन है ये, और ये ट्रेल है मेरे पास से। अगर मैं इसको रजिस्टर करना चाहूँ तो मेरे पास इसकी कीज़ पड़ी हुई हैं, मैं इसे रजिस्टर भी कर सकता हूँ। मैं आपको यहाँ बता देता हूँ मेरे पास कहाँ पर है। अच्छा शायद बाहर एक डेस्क में, मैं वो आपसे बता। तो इसको आपने रजिस्टर कर देना है, मैं आपको कीज दे दूँगा इसकी रजिस्ट्रेशन सीरियल नंबर यहाँ पर मेरे पास पड़ी हुई हैं। पीसी सिक्योरिटी नहीं, इसमें नहीं है, प्रोटेक्शन में। तो यहाँ पर फोल्डर आर्क 7.1 यही है। यहाँ पर मेरे पास इसकी ये की पड़ी हुई है, मैं यहीं से रजिस्टर कर सकता हूँ, लेकिन मुझे नहीं चाहिए क्योंकि मैं ऐसे स्क्वेयर करना ही नहीं चाहता। मैं सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ अगर आपका ऐसा कोई डेटा है जो आप स्क्वेयर करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पर आपने सॉफ्टवेयर ओपन करने के बाद सबसे पहले आपने जो भी पासवर्ड रखना है वो पासवर्ड 2 बार टाइप कर देना है और कंफर्म कर देना है। उसके बाद ओके की तो आपके सामने ये डिस्प्ले ओपन हो जाएगा। यहाँ सबसे पहले अगर आपको बताएं तो यहाँ ऐड फाइल, ऐड फोल्डर, ऐड ड्राइव्स। अगर आपकी एक कोई फाइल वीडियो, ऑडियो या कोई और वर्ड की, डॉक्यूमेंट की कोई भी फाइल है तो उसे ऐड करना चाहें तो इस तरह भी कर सकते हैं। अगर फोल्डर की बात करें, फोल्डर अगर आप ऐड करना चाहें तो फोल्डर भी ऐड कर सकते हैं। और फोल्डर ना करना चाहें, पूरी ड्राइव ही अगर सीडी कोई भी करना चाहते हैं तो पूरी ड्राइव भी ये स्क्वेयर कर सकती है। तो यहाँ पर ये लॉग्ड हो चुका है, कौन सा, यूके ट्रक का जो नोट पैड की फ़ाइल थी वो लॉग हो चुकी है। मैं यहाँ पर देखता हूँ तो यहाँ से देखें ये गायब हो चुकी है, वो फ़ाइल यहाँ पर मौजूद नहीं है। और अगर फ़ोल्डर की बात करें तो मैं यहीं से फ़ोल्डर एक को गायब कर देता हूँ। ये थंबनेल टूल वाला ये फ़ोल्डर मैंने लॉक कर दिया, तो मैं रिफ़्रेश करता हूँ, रिफ़्रेश से पहले ही वो यहाँ से उड़ चुका है। और ड्राइव की बात करें तो ड्राइव आप एक्सेस नहीं हो सकेंगे अगर आपने लॉक की तो। मैं यहाँ से ई को लॉक कर देता हूँ और ई यहाँ पर देखें तो ई का ना ही उसकी स्पेस बता रहे हैं ना ही कुछ और बता रहे हैं। यहाँ पर देखें सब कुछ 0000। तो मैं अगर इसे एक्सेस करना चाहूँ तो ये डिनाइड दिखाएगा। और अगर इन सब को मैं यहीं सिलेक्ट आल करके अनलॉक कर दूं तो ये सब अनलॉक हो जाएंगी। और यहाँ से थंबनेल टूल वापस आ गया, वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में जो यूके ट्रक का फाइल थी, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, वो भी वापस आ चुका है। और यहाँ भी हमारा एक्सेस हो चुका है GTA 5 में, कैफ डिस्क में। तो यहाँ पर से देखें सब कुछ वापस आ गया। तो ये तो थी इसकी सिंपल सा डेटा स्क्वेयर करने के बाद। इसके बाद लॉकर बनाना चाहते हैं तो एक एनक्रप्ट करना चाहते हैं किसी डेटा को, बहुत ही ज़्यादा स्क्वेयर करना है आपको उसको, और बहुत कुछ एक्स्ट्रा इसमें
ہوتے ہیں آپشن فنکشن وغیرہ، یہاں سے آپ نے لاکر کریٹ کر دینا ہے اور اسے کوئی پاسورڈ اسٹرانگ پاسورڈ انٹر کر دینا ہے، جیسا کہ میں یہاں کچھ درج کر دیتا ہوں پرنس، اور یہاں پر میں اس کا کنفرم کر دیتا ہوں پاسورڈ اور نیکسٹ کر دیتا ہوں۔ یہاں پر اس کا بیک اپ بھی یہ رکھتے ہیں اور رینج اس کی کیا ہونی چاہیے، کتنی ایم بی کتنی جی بی یہ سیو کرنا چاہتے ہیں آپ۔ ریکوائر فری اسپیس تو 0 ہے، اویلیبل فری اسپیس 33 جی بی ہے، تو یہاں سے اسے کسٹم کر کے آپ نیکسٹ کر دینا ہے چوز بٹوین، تو یہاں پر ہم نے 300 ایم بی کا کر دینا ہے اور لکھتے ہیں کنگریچولیشن یور لاکر ہیز بین سکسیسفلی کریٹڈ، اور یہاں پر یہ سب کچھ اوپن لاکر فنش۔ تو یہ ہمارا ایک لاکر بن چکا ہے زیڈ، لوکل ڈیسک زیڈ کے نام سے یہ لاکر بن چکا ہے، کتنے کا 300 ایم بی کا۔ تو اس میں جو ڈیٹا ہوگا وہ ایکسس نہیں ہو سکیں گے، یہ یہاں ڈریگ فائلنگ کرنی ہے ہمیں، تو اس کے بعد یہ اس کو اگر آپ کلوز کرنا چاہیں تو کلوز بھی کر سکتے ہیں اور ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ میں یہاں سے سمپلی اس کو ڈیلیٹ ہی کر دیتا ہوں کیونکہ یہ 300 ایم بی جو میں نے وہاں کی ہے۔ تو یہاں پر اس کے علاوہ آپ نے بیک اپ رکھنا چاہتے ہیں تو بیک اپ بھی رکھ لیں، اور اس کے علاوہ پروٹیکٹ یو ایس بی ڈیٹا، یہ سب کچھ اکٹھا ایک ہی سافٹ ویئر میں آپ کو مشکل ہی ملے۔ میں چیلنج کر کے بتاتا ہوں آپ کو کہ آپ کو کہیں بھی یہ نہیں ملے گا جس میں سی ڈی بھی انکرپٹ ہو، ای میل بھی ہو، یو ایس بی ہو، لاکر بھی بنے، فائلیں بھی سیو ہوں، ڈرائیو بھی سیو ہوں، وائلیٹ، سب کچھ اس میں آل ان ون ہے۔ تبھی تو میں نے یہی آپ کے لیے پیش کیے یہی سافٹ ویئر۔ تو یہاں پر یو ایس بی پروٹیکٹ ڈیٹا کی بات کریں تو یہاں آپ نے نیکسٹ کر کے یہاں پر کوئی بھی جو بھی آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے وہ یو ایس بی اگر دوسرے کسی سسٹم میں لگائیں گے تو وہ ایکسس ڈینائنڈ دکھائے گا، اور اس سسٹم میں اگر لگا بھی لی تو اوپن کی تو پاسورڈ مانگے گا۔ اسی طرح سی ڈی کو اگر سکوئر کرنا چاہتے ہیں، ای میل کو آپ کرنا چاہتے ہیں تو کنیکشن انٹرنیٹ کنیکشن کر کے ای میل کو بھی آپ کر سکتے ہیں۔ والیٹس بھی اسی میں بھی سیم اسی طرح ہے، اس میں بھی کچھ پرسنل چیزیں کریڈٹ ڈیبٹ کارڈ کی آپ انفارمیشن یہاں پر رکھ سکتے ہیں۔ میں نے یہ کر دیا اور نیکسٹ کرتے ہیں۔ والیٹ کا پاسورڈ اسٹرانگ ہونا چاہیے، اس کے بعد یہاں پر آپ نے لوکیشن دے کر اپنا جو بھی والیٹ آپ نے اوپن کرنا ہے والیٹ، تو اسے پاسورڈ اور لوکیشن دے کر اوپن کر سکتے ہیں، ڈائریکٹلی آپ وہاں سے اوپن نہیں کر سکتے۔ اور یہ سافٹ ویئر نہ ہی کریک ہو سکتا ہے، نہ ہی کرپٹ ہو سکتا ہے، نہ ہی کچھ اور، اس میں سیکورٹی پروٹیکٹڈ ہے، اس پر لیئرز وغیرہ سب کچھ ہیں۔ تو اس کے بعد اس کی اگر ہم بات کریں اس کی فیچرز کی، تو اس میں آپ نے سیکورٹی اگر آپ کا کہیں پر آپ سے پہلے اگر کسی نے یہ سافٹ ویئر آپ کے سسٹم میں اوپن کیا اور رانگ پاسورڈ انٹر کیا ہو، تو آپ اس سافٹ ویئر کو اگر یہ بند بھی ہو جائے سسٹم اور پھر آن کریں تو یہاں پر آپ کو جتنی بار بھی آپ نے پاسورڈ رانگ انٹر کیا ہے جس نے بھی، تو یہاں پر آ جائے گا کہ اس وقت، تو اس کو آپ ایکشن بھی لے سکتے ہیں۔ اس پر آپ نے اگر آپ یہاں پر لکھ دیں کہ 3 بار غلط پاسورڈ مارنے کے بعد ایک اپلیکیشن بند ہو جائے، یا سسٹم لاگ آف ہو جائے، یا سسٹم شٹ ڈاؤن ہو جائے، تو یہاں پر آپ لوگ اٹیمپٹس رکھ رہے ہیں، کتنی اٹیمپٹس آپ کر سکتے ہیں، 3 بار کر دیں۔ اگر آپ کا اسٹرانگ پاسورڈ ہے، آپ کو خود یاد نہیں رہتا، تو پھر یہ آپشن نہ کریں، کیونکہ اگر اچانک اس طرح ہو گیا یہ سافٹ ویئر کلوز ہو جائے گا اور پھر ویریفیکیشن بہت زیادہ ہے، شاید کہ آپ کا ڈیٹا بھی چلا جائے۔ تو اس سیکشن کو تبھی لائیں جب آپ کو پاسورڈ ٹھیک سے یاد ہو، اور یہاں پر لاگ آف یا شٹ ڈاؤن کر دیں، کیونکہ سبھی پاسورڈ شٹ ڈاؤن کر دیں تو ٹھیک رہے گا، سسٹم بند ہو جائے گا، جو بھی بندہ سے اگر انگلی کرے گا تو وہ سسٹم ہی بند ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آسک ماسٹر پاسورڈ فار لاگ فائل اونلی، یہاں یہ سب اس کی سیٹنگ ہے، اور اس کے علاوہ دا لاسٹ آف پاسورڈ، یہ پاسورڈ کی اگر آپ نہیں کرنا چاہتے کہ آپ کا ماسٹر پاسورڈ بھول جائیں، اور اگر آپ انیبل کر دیں تو آپ کو کی دیں گے یہ ماسٹر والے، تو یہاں پر شیئرڈ سیٹنگ ہے، دس سیکورٹی آپشن سیٹس ڈیفالٹ ایکشن فار دا شیئرڈ فائل فیچر، تو یہ بھی اس کا ایک بہت بڑا فیچر ہے، اس میں بھی آپ یہی پاسورڈ کے بارے میں پروٹیکشن ہے، اور آٹو پروٹیکشن میں یہاں پر لاگ آف سب کچھ یہاں پر آپ سیٹ اپ کر سکتے ہیں، اور
You can enable stealth mode to run application only with the use of a hotkey below. You can set privacy and hotkey option. यहाँ पर आपने की सेट कर देनी है, उनसे आप अपना जो पासवर्ड भूल जाए या कुछ और ऐसा आप ये सॉफ्टवेयर हाइड करना चाहें या कुछ और मतलब कि आप कहें कि ये सॉफ्टवेयर हो ही ना डेस्कटॉप पर, कहीं आप किसी को मिले ही ना, तो अगर ये मिली ना तो आपका डेटा तो किसी सूरत में मैं कहता हूँ कि नहीं कोई देख सकता। तो यहाँ से आपने एक शॉर्टकट की सिलेक्ट कर देना है, वो एंटर आपको ही पता होगा। आपने वो की इकट्ठी अगर प्रेस की तो ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा, आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा। इनक्रिप्शन की फ़ाइल आप अगर सेव करना चाहें, अगर आपके पास आपने पासवर्ड ऐसा लगाया है कि आप उसको भूल जाएं या कुछ मसला हो जाए, तो वो भी ऑप्शन यहाँ पर मौजूद है। एक्स्ट्रा यहाँ पर क्लीन हिस्ट्री अगर आप करना चाहें या आप ही से अगर कहीं पासवर्ड गलत हो और आप कहें कि रिमूव कर देते हैं इन सब को, और आप अगर कहें कि मेरा पासवर्ड भूल गया हूँ मैं, तो आप यहाँ से उससे दोबारा से पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने ट्रायल वर्जन सिर्फ ये यूज़र्स बता रहा है कितने यूज़र्स, 12 यूज़र्स रह गए हैं। अगर मैं 12 बार सॉफ्टवेयर को ओपन करके बंद करूँगा तो फिर उसके बाद मुझे बाय करना पड़ेगा ये सॉफ्टवेयर। तो देखिए आज फॉर लॉग फाइल्स यहाँ पर अगर आपने 2-3 बार रॉन्ग पासवर्ड डाल किया तो आपने अगर सेटिंग की है तो ये शट डाउन हो जाएगा या लॉग ऑफ या ये सॉफ्टवेयर क्लोज हो जाएगा। तो ये सब इसके ऑप्शन हैं। यहाँ अगर सॉफ्टवेयर पसंद आई हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर दें। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर दें लाजमी, और बेल आइकन भी दबाएं ताकि हमारी मज़ीद नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस वीडियो में इतना ही, मज़ीद नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। आपका होस्ट MST।